हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रिजवाना वाइब्स। तो जी आज आपके लिए बहुत ही अमेजिंग हैंड एंड फीट के लिए एक अमेजिंग पैक लाई हूँ जो कि ब्लीचिंग का काम करने वाला है। ये कोई ब्लीच नहीं है, ये घर की आम चीज़ों से ही बन जाता है। तो चले मेरी बहनों, घर किचन के काम से ही फारिग होकर ये चीज़ें देख लें और बना लें और एक अच्छा सा ब्लीचिंग की तरह अपने हाथों को सॉफ्ट और रिंकल फ्री बनाएं। तो सबसे पहले हमें चाहिए योगर्ट यानी कि दही। सबसे पहले हमें वो चाहिए और इसमें जाएगी दही बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में, जितना कि दूसरी चीज़ें जाएंगी। इसमें स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाती जाऊंगी कि क्या क्या चीज़ें ऐड होंगी। तो मैंने इसमें जो है वो दही ले ली है। दही में मौजूद एक मॉइस्चर होता है जो कि हमारी स्किन को बहुत ही अंदर से डीप मॉइस्चराइजिंग पहुंचाता है और ये एंटी एजिंग भी कहलाता है। दही हमें खाने के लिए भी यूज़ होता है लेकिन हमें लगाने के लिए भी बहुत ही मुफीद है। आज आपको मैं लाइव इसमें प्रूफ दिखाऊंगी कि कैसे इसको यूज़ किया जाता है और कैसे हमारे हाथ, नकल्स, पाँव जो है इस दही के जो है वो इस्तेमाल से कैसे गोरे चिट्टे होने वाले हैं। तो जी मेरी बहनें परेशान नहीं होना, घर की ही चीज़ें हैं, घर से ही ले लें। घर में ये सारी की सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। तो नेक्स्ट हम इसमें क्या ऐड करेंगे वो भी घर की ही चीज़ है। जितना हो सके कि ये आर्टिफिशियल चीज़ों से दूर भागें। ये जो होती हैं घर की चीज़ें, ये एक इनसे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। किसी को जो है एलर्जी होती है तो वो भी नहीं होगी इससे। तो सेकंड ये जो चीज़ है ये क्या है, ये है बेसन। बेसन भी हमारे घरों में मौजूद होता है। आप लोगों को पता है हर कोई पकौड़ों के बहुत ज़्यादा शौकीन है, तो भाई बेसन भी अपने घर से उठा लें। तो बेसन तो आपको पता है एक हमें उपटन की तरह इस्तेमाल हो सकता है, एक उपटन की तरह हमें रिज़ल्ट दे सकता है। और नेक्स्ट इसमें क्या जाएगा, वो जाएगा इसमें राइस फ्लोर और यानी कि चावलों का आटा। तो आप लोगों को चावलों के आटे की तो ज़रूर पता होगा कि क्या क्या ये प्रोवाइड करता है, लेकिन मैं आपको बताऊंगी, कोई घबराने की बात नहीं है। तो आप लोगों को बस तहम्मुल से देखना है और इसको जो है अच्छे से मतलब कि हाथों पाँव पे पैक बनाकर एक आपको मैं दूंगी, ये आपको रिज़ल्ट देगा और बाकायदे रिज़ल्ट देगा। अब इसमें जाएगा मैजिकल टमाटो जो हमारा ब्लीचिंग का काम करेगा। ये बहुत ही इसमें विटामिन सी मतलब के सोर्स भरा हुआ होता है। हमारा जो टमाटर होता है ये खाने के लिए भी बहुत मुफीद होता है, लेकिन इसको लगाने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं, बेनिफिट्स हैं। तो मैं इतने क्या क्या आपको बताऊं, लेकिन इसमें जाएगा टमाटो जूस। अच्छा जी, तो मैंने क्या किया कि मैंने इसमें एक पूरा टमाटर जो है उसका जूस ऐड कर दिया था, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ब्लीचिंग का जो है वो काम करने वाला इसमें इंग्रेडिएंट है, वो अल्लाह पाक की तरफ से ऐड किया गया है। ये चीज़ें जो है वो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देगी। ये आप लोगों के हाथों, पैरों, गर्दन पे, फेस पर अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि इससे आपको एक्ने हो सकती है, क्योंकि फेस की मुख्तलिफ ही स्किन होती है। तो मैं ये हाथों पैरों के लिए बता रही हूँ, क्योंकि आप लोगों के जो हाथ होते हैं बहुत खुरखुरे हो चुके होते हैं, नाजुक के हाथ हमारे कितने काम कर रहे होते हैं। तो उनको ये ज़रूर दिया करें। उनको अपने हाथों और पैरों की चमक बरकरार रखने के लिए ये मतलब के पैक अपने हाथों पर, पैरों पर अच्छे से लगाना है। और इससे क्या करना है कि इससे ही मास्क बनाकर आप इसको लगा सकती हैं। 10 मिनट में, 15 मिनट में, 20 मिनट में, जितना हो सके सूख जाए तो मैं ये आपको लगा कर दिखाऊंगी और इसके रिज़ल्ट भी आपको दिखाऊंगी। अच्छा, तो जी इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। इसकी मिक्सिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। फिर बाद में जो आधा टमाटर पड़ा था तो इसका भी जूस मैंने इसमें ऐड कर दिया। तो अच्छे से इसकी जो है मिक्सिंग करनी चाहिए। अच्छे से इनमें जो भी चीज़ें हैं वो एक जान बनाना चाहिए। अभी इसमें एक चीज़ और रहती है, वो भी एक इसमें ऐड करनी है मुझे। जब हमारे हाथ, पाँव
پاؤں اتنے زیادہ کام کرتے ہیں، ہاتھ تو ہمارے سارے ہی کام کرتے ہیں، اور چلنے کے لیے ہمارے پاؤں جو ہے وہ کتنا جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں، تو کیوں نہ ہمیں بھی ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو یہ اس کے لیے بنا کر آپ جو ہے ان پر احسان کر دیں، اور کیا ہے کہ اپنے ہاتھوں کو سافٹ بنا دیں۔ سافٹ اتنا کوئی زیادہ اس میں ہو جائے گا، تو اس کی جو اب نیکسٹ باری آئے گی تو وہ ہے اس میں تھوڑی سی جائے گی ہلدی۔ ہلدی بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ اینٹی ایجنگ ہے، اور یہ جو ہے وہ داغ دھبوں کو ختم کرنے میں بہت ہی زیادہ مفید ہے، اور یہ بھی چیز ہم کھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کو پتا ہے یہ لگانے کے لیے بھی بہت یوز ہوتی ہے۔ تو یہ بہت زیادہ ایک اچھا سا آپ کے لیے ہینڈ اینڈ فیٹ کے لیے اچھی سی کریم بن گئی ہے۔ ہاں تو جی ویورز، آپ لوگوں کو میں یہ بتا دوں کہ یہ کیسے استعمال ہوگا اور کیسے لگائے گا۔ تو ہمیں جو ہے ایک دو طریقے اس کے ہیں کہ یہ کیسے یوز ہوگا۔ ایک تو آپ ایک آدھا سا ٹماٹر لے لیں، اور اس کو جو ہے اس میں ڈپ کر لیں، اور اچھے سے اس کو اسکرب کی طرح یوز کریں۔ یہ اسکرب نہیں ہے، لیکن اس طرح سے یہ آپ کو اچھا رزلٹ دے گا ہاتھوں پر، پیروں پر، مطلب کہ گردن پر، جہاں بھی آپ کے ڈارک مطلب کہ ایریا ہو چکے ہیں تو وہاں پر آپ اس کو اچھے سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ بازوؤں پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں، یہ اس طرح بھی ایک یوز کر سکتے ہیں آپ۔ اور سیکنڈ اس کو میں جیسے یوز کرتی ہوں تو وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ میں کیا کرتی ہوں، اچھے سے اس کو کور کر دیتی ہوں پوری اسکن کو، اور اس کو سکھانے کے لیے چھوڑ دیتی ہوں 10-15 منٹ کے لیے۔ تو یہ جب سوکھ جاتا ہے تو اس کو اچھے سے اوپر سے میں جو ہے وہ جیسے مالش ہوتی ہے اس طرح سے مالش کر کے، اور اس کو جو ہے روز واٹر کا اسپرے لگا کر اتار دیتی ہوں۔ اگر آپ کے پاس روز واٹر نہیں ہے تو آپ ایسے ہی سادہ پانی سے اس کو واش کر سکتی ہیں۔ تو اتنے کوئی آپ کے ہاتھ جو ہے وہ ہاتھ پاؤں جہاں پر بھی یہ اپلائی کریں گی آپ، تو آپ کے ہاتھ پاؤں جو ہے وہ نازک سے بن جائیں گے، اور اتنے کوئی سافٹ بن جائیں گے نا کہ آپ لوگوں کی سوچ ہے۔ یہ آپ کو جو ہے ہفتے میں ایک بار ضرور یوز کرنا ہے۔ آپ یہ بنا کر فریج میں رکھ بھی سکتے ہیں، تو اس حساب سے یہ آپ کو بہت ہی اچھے امیزنگ رزلٹ دے گا۔ جب آپ کے پاس انسٹنٹ گلو چاہیے تو آپ نے یہ اس طرح سے بھی یوز کرنا ہے کہ کہیں پر بھی آپ کو جانا ہو تو آپ کیا کریں کہ اس کا جو ہے یہ لیپ یا پھر اس کو پیک کہیں تو اس کو اچھے سے مالش کر دیں، رگڑ رگڑ کے اپنے پاؤں کی ڈرٹ، میلک، چیل ساری کی ساری اتار دیں۔ اچھے سے مالش کرنی ہے اس کی، اور اس طرح سے آپ کے کیا ہوں گے کہ وائٹ اسکن نکل آئے گی، آپ کی جو ہے وہ اسکن کلین ہوگی۔ جو بھی اوپر سے مطلب کہ مٹی کی تہ بن جاتی ہے یا پھر مٹی کی ڈیر بن جاتی ہے تو وہ بھی اتر جاتی ہے۔ آپ یہ کر کے دیکھیں، آپ کے اتنی کوئی سافٹ اسکن نکل آئے گی، اور آپ مجھے دعائیں دیں گی۔ یہ میں آپ کے ساتھ اچھی چیزیں شیئر کرتی ہوں، تو اس طرح کی مزید ویڈیوز بہت اچھی میں چینل پر اپلوڈ کرتی جاؤں گی، اور آپ کے لیے کی بھی ہے میں نے۔ اگر آپ کو میری تھوڑی سی بھی ویڈیوز پسند آتی ہیں تو چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور یہ پیک ضرور استعمال کر کے دیکھیے گا کہ آپ لوگوں اپنے آپ کو بھی خوش دیکھنا چاہتی ہیں تو اپنی اسکن کو چمکا کر رکھیں، تو اس سے ہماری پرسنالٹی پر 4 چاند لگ جاتے ہیں، اور بہت ہی ہم ایک خود کو اچھا سا محسوس کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اس کا فائنل لک کہ کس طرح سے یہ چمک اٹھتی ہے اسکن، اور اتنی کوئی سافٹ بن جاتی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر ضرور کر دیجئے، سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔